चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। उसका नाम चिन शी होंग था और वो 13 साल की उम्र में बादशाह बन गया। इस जमाने में चीन में ताओ मजहब होता था। इस मजहब में भी जिंदगी के बाद जिंदगी का तसव्वुर मौजूद था। चिन शी होंग लड़कपन में अपने जमाने की सबसे बड़ी सल्तनत का बादशाह बन गया। तख्त नशीन होने के चंद दिन बाद उसने ताओवाज़म के सबसे बड़े रहनुमा को बुलाया और उससे पूछा, क्या मैं मरने के बाद भी बादशाह रहूंगा? मजहबी रहनुमा सच्चा इंसान था। उसने जवाब दिया, बादशाह सलामत, इसकी कोई गारंटी नहीं। बादशाह ने हैरत से दरबार और फिर महल की तरफ देखा और पूछा, क्या दूसरी जिंदगी में मेरे पास इनमें से कोई सहूलत नहीं होगी? मजहबी रहनुमा का जवाब था, बादशाह सलामत, ये ऐन मुमकिन है। बात बादशाह के दिल पर लग गई और उसने मजहबी रहनुमा से पूछा, क्या कोई ऐसा तरीका है जिसके जरिए मैं दूसरी जिंदगी में भी बादशाह बन सकूं और मेरी फौज और खादिम मेरे साथ हों? मजहबी रहनुमा का जवाब था, हाँ, ये मुमकिन है, ताहम ये नाकाबिल यकीन हद तक मुश्किल है। बादशाह का सवाल था, कैसे? मजहबी रहनुमा ने जवाब दिया, बादशाह सलामत, आप जिस शख्स को भी अगली जिंदगी में अपने साथ देखना चाहते हैं, आप उसका उसके साइज के मुताबिक बुत बनवाएं, उसे जमीन में दफन कर दें और खुद भी उन लोगों के दरमियान दफन हो जाएं। और जब आप दोबारा उठें तो आप एक खास मंत्र पढ़ें। उसके बाद आपके खादिम जाग जाएंगे। आप इनकी मदद से अपनी सल्तनत दोबारा हासिल कर सकेंगे। बादशाह को आइडिया अच्छा लगा। उसने पूरी सल्तनत से बुत तराश इकट्ठे किए और उन्हें अपनी फौज, वुज़रा और खादिमों के बुत बनाने का हुक्म दे दिया। बादशाह का हुक्म था, हर बुत असल जैसा होना चाहिए। यूनिफॉर्म, जूतों और हथियारों में भी कोई फर्क नहीं होना चाहिए और उनके घोड़े भी उनके साथ होने चाहिए। ये मंसूबा 36 साल चला। बादशाह का इंतकाल 50 साल की उम्र में हुआ। इस वक्त तक मंसूबा मुकम्मल नहीं हुआ था। चुनाचे इसके बाद इसके बेटे ने बाकी प्रोजेक्ट मुकम्मल किया। इस जमाने के मजहबी रहनुमाओं के मुताबिक अगर किसी मुर्दे को पहाड़ और दरिया के दरमियान किसी ऐसे पुरफज़ा मकाम पर दफन किया जाए जिसमें जंगल और परिंदे हों, तो उस इंसान के पिछली जिंदगी के रुतबे के साथ दोबारा जिंदा होने के चांस बढ़ जाते हैं। बादशाह के शहर और महल से 30 किलोमीटर के फासले पर ऐसी जगह मौजूद थी। इस जगह की एक साइड पर पहाड़ था और दूसरी साइड पर दरिया और दरमियान में जन्नत जैसी जमीन थी। ये 54 किलोमीटर का टुकड़ा था। बादशाह ने इस इलाके में खदाइयाँ कराईं, ज़ेरे ज़मीन 600 कॉम्प्लेक्स बनवाए, मुजस्समों को इन कॉम्प्लेक्स में दफन किया, उनके ऊपर परत दर परत छतें बनवाईं और इन पर मिट्टी डलवाकर घास अगा दी। बादशाह का मकबरा ऐन दरमियान में था। ये एहराम जैसा था। जमीन से ऊपर इसकी ऊंचाई 52 मीटर थी, जबकि कब्र 35 मीटर ज़ेरे ज़मीन थी। बादशाह ने अपनी कब्र के लिए बहुत बड़ा तालाब बनवाया और उसे पारे मरकरी से भर दिया। बादशाह की वसीयत के मुताबिक उसकी लाश ताबूत में रखकर उसे तालाब में छोड़ दिया गया। ताबूत पारे में तैरने लगा। बादशाह ने ताबूत और लाश की हिफाजत के लिए खुफिया हिसार बनवाया था। ये हिसार 2 हिस्सों पर मुश्तमिल था। पहले हिस्से के मुताबिक अगर कोई शख्स इस कॉम्प्लेक्स में दाखिल होगा तो वो जहरीली फिजा की वजह से चंद लम्हों में मर जाएगा और उसकी लाश पारे के तालाब में गिर जाएगी। और दूसरा, अगर कोई फौज या गिरोह इस कॉम्प्लेक्स में दाखिल होगा तो दीवारों से उन पर तीर बरसेंगे और इसके बाद ये पूरा कॉम्प्लेक्स जमीन बोझ हो जाएगा। इसने मकबरे में चंद मजीद ऐसे इंतजामात भी कर रखे हैं जिसे आज का इंसानी दिमाग नहीं समझ सकता। बादशाह की वसीयत के मुताबिक उसके वली अहद ने कॉम्प्लेक्स की तकमील के बाद तमाम बदफरोश कत्ल कर दिए, साइट के ऊपर से तमाम आसार मिटा दिए और मुल्क में इस कॉम्प्लेक्स के जिक्र पर पाबंदी लगा दी। इसके बारे में अगर कोई शख्स सरगोशी भी करता था तो उसे कत्ल कर दिया जाता था। लिहाजा ये सारा किस्सा जमीन में दफन होकर खत्म हो गया।
یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 210 سال پرانا قصہ ہے اور آج اسے 2235 سال ہو چکے ہیں۔ پاکستان کو بنے ہوئے 78 سال ہوئے ہیں۔ بادشاہ کی سلطنت چین کے شہر شیان میں قائم تھی۔ بادشاہ کا نام چن شی ہونگ تھا۔ اس کی مناسبت سے اس کا ملک چین یا شین یا شیان کہلاتا تھا۔ یہ وہی ملک تھا جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، تم علم حاصل کرو خواہ تمہیں چین ہی کیوں نہ جانا پڑے۔ میرے ناقص علم کے مطابق شیان اس زمانے کی سپر پاور تھا۔ قبل مسیح میں چین میں 7 سلطنتیں تھیں۔ چن شی ہونگ نے 6 سلطنتوں کو فتح کر کے چین کو ایک سلطنت کی شکل دے دی تھی۔ اس کی سلطنت چن بہلاتی تھی۔ شاہراہ ریشم اس زمانے میں بنی تھی۔ اس کا نقطۂ آغاز بھی شیان تھا اور یہ ایشیا، یورپ اور افریقہ 3 براعظموں کو آپس میں جوڑتی تھی۔ یہ اس زمانے کا سی پیک تھی۔ شیان سے ریشم پوری دنیا میں جاتا تھا۔ بارود، کاغذ، پتنگ، چینی کے برتن اور پینٹ بھی یہیں ایجاد ہوا تھا، اور گریٹ وال کے تصور نے بھی یہیں سے جنم لیا تھا۔ چنانچہ یہ شہر انسانی تہذیب کا نقطۂ کمال تھا۔ رہی صحیح کسر بادشاہ کے مقبرے نے پوری کر دی۔ بہرحال قصہ مختصر، وقت کا دریا بہتا رہا اور زمانے گزرتے رہے۔ اس دوران دنیا میں عیسائیت پھیلی، اسلام کی روشنی نے بھی دنیا کو منور کیا۔ وقت کا دھارا مزید آگے بڑھا اور 1949 میں چین بن گیا۔ بادشاہ چن شی ہونگ کا کمال ان تمام زمانوں میں زمین میں دفن رہا۔ اس کا قصہ تک کسی قصوں کی کتاب میں موجود نہیں تھا۔ 1974 میں شیان کے مضافات کے ایک گاؤں کے ایک باسی ینگ چرفا نے اپنے صحن میں کنواں کھودنا شروع کیا۔ وہ جب پانی کی سطح تک پہنچا تو اسے زمین سے پکی مٹی کا ایک گولا سا ملا۔ اس نے اسے دھو کر صاف کیا تو وہ انسانی سر کا بت تھا۔ چین کا پرانا تصور ہے زمین کے اندر شیطان رہتے ہیں اور اوپر انسان۔ اس نے سوچا اس کی زمین سے شیطان نکل آیا ہے۔ اس نے گاؤں کے لوگوں کو بلا کر سر دکھایا تو وہ بھی ڈر گئے۔ چین میں تمام شہریوں پر لازم ہے یہ اگر کسی جگہ کوئی غیر معمولی چیز دیکھیں تو یہ فوراً حکومت کو اطلاع کریں۔ ینگ نے پولیس کو رپورٹ کر دی۔ پولیس آئی۔ اس نے کنواں دیکھا اور مقامی لوگوں کو یہ کہہ کر مطمئن کر دیا یہاں کوئی شیطان موجود نہیں، لیکن لوگوں کی تسلی نہ ہوئی اور انہوں نے وفاقی حکومت کو اطلاع کر دی۔ بیجنگ نے ماہرین کی ٹیم بھجوا دی۔ ٹیم نے سر کا معائنہ کیا تو انہیں یہ غیر معمولی محسوس ہوا۔ انہوں نے زمین کے مختلف حصوں میں بور کیے اور ان کے اندر کیمرے ڈال دیے۔ بس اس کے بعد پوری دنیا میں سنسنی پھیل گئی۔ زمین میں ہزاروں فوجیوں کے بت تھے۔ حکومت نے فوری طور پر جیولوجسٹس اور آثار قدیمہ کے ماہرین بھجوا دیے۔ تاریخ کے ماہرین کو بھی طلب کر لیا گیا۔ تاریخ دانوں نے 5000 سال پرانی تاریخ کھنگال لی، لیکن انہیں کسی جگہ ان بتوں کے بارے میں ایک فکرہ تک نہیں ملا۔ بہرحال قصہ مزید مختصر، آثار قدیمہ کے ماہرین نے کھدائی شروع کر دی۔ یہ سلسلہ 1995 تک جاری رہا۔ 20 برسوں میں ماہرین نے 3 کمپلیکس کھود کر نکال لیے۔ چینی زبان میں سرخ مٹی کی اشیاء کو ٹیراکوٹا کہا جاتا ہے۔ زمین سے نکلنے والے بت سرخ مٹی سے بنے ہیں۔ انہیں تکمیل کے بعد 1000 سے 1500 سینٹی گریڈ کی تپش میں پکایا گیا تھا اور پھر ان پر کوئی ایسا پینٹ کیا گیا تھا جس کی وجہ سے یہ ہر قسم کے موسم اور زمین کے دباؤ کا مقابلہ کر گئے۔ زمین میں صرف فوج اور جرنیلوں کے مجسمے ہیں اور یہ بھی حالت جنگ میں کھڑے ہیں۔ ان کی فارمیشن ثابت کرتی ہے کہ کسی بڑے بادشاہ کی فوج اس کی حفاظت کر رہی ہے، لہٰذا انہیں ٹیراکوٹا واریر کا نام دے دیا گیا۔ یہ دنیا کا 8واں عجوبہ ہے۔ آج تک اس عجوبے کا صرف 3% زمین سے نکالا جا سکا۔ ماہرین کے مطابق اگر تمام 6000 کمپلیکس زمین سے نکالے جائیں تو اس کے لیے کم از کم $100 بلین اور 380 سال درکار ہیں۔ لہٰذا زمین سے 6000 میں سے صرف 3 کمپلیکس نکالے گئے ہیں۔ تاہم بادشاہ چن شی ہونگ کا مقبرہ تاحال نہیں کھولا گیا۔ اس کی 3 وجوہات ہیں۔ اول، چین کے لوگ مردہ بادشاہوں کو زندہ سمجھتے ہیں اور یہ ان کا احترام کرتے ہیں، لہٰذا یہ چن شی ہونگ کا مقبرہ کھول کر اس کی توہین نہیں کرنا چاہتے۔
दोम, मकबरे के अंदर पारे और दूसरी धातुओं का जहर फैला हुआ है। जो भी शख्स इस फिजा में जाएगा उसकी वापसी मुमकिन नहीं होगी। चुनाचे अक़वाम मुत्तहिदा किसी शख्स की जान खतरे में डालने की इजाज़त नहीं दे रही। और सोम, ये अंदेशा मौजूद है जिस दिन मकबरे के साथ छेड़छाड़ की जाएगी उस दिन ये पूरा कॉम्प्लेक्स ज़मीन बोस हो जाएगा। चुनाचे गवर्नमेंट किसी किस्म का रिस्क नहीं लेना चाहती। और आखिरी वजह, हुकूमत टेराकोटा वॉरियर के बादशाह की मिस्ट्री कायम रखना चाहती है ताकि लोग आते रहें, बादशाह के एहराम को दूर से देखते रहें और ये सोचते रहें आखिर ये मकबरा कब खुलेगा। मैं 30 मई 2025 को दुनिया के 8वें अजूबे टेराकोटा वॉरियर में मौजूद था। मैं दूसरी मर्तबा यहाँ आया था। जारी है। होगी। मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।